न्यूज़ मेकर्स में खुशामदीद। आज आपके साथ मैं हूं शाइस्ता यूसुफ। अब से कुछ देर कबल वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने इजहार ख्याल करते हुए ये बताया है कि हफ्ते और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन होगा, जबकि हफ्ते में 5 रोज़ कारोबार खुल सकेंगे। इसके साथ साथ सयाहत के शोबे को खोलने की भी उन्होंने बात की है। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोरोना वायरस से अमवात और केसेस का सिलसिला तेज़ी से जारी है। मुल्क में जाँ बहक अफराद की तादाद 1543 हो गई है, जबकि मुतासरीन की तादाद 72,000 से तजावुज़ कर गई है। मुल्क के हर हिस्से से वायरस की मजीद फैलने की खबरें बहुत तेज़ी से सामने आ रही हैं। क्या अब मुकम्मल लॉकडाउन के अलावा पाकिस्तान के पास कोई रास्ता बाकी नहीं बचा है? एक तरफ तो ये सूरत हाल है, तो दूसरी तरफ अवाम ने एहतियाती तदाबीर मुकम्मल तौर पर तर्क कर दी हैं। कुछ लोगों ने तो ये भी सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं कि क्या मुल्क में कोरोना है भी या नहीं है। अवाम में ये पाए जाने वाले खदशात की वजह आप क्या समझते हैं कि क्या हुकूमत की गैर मौसर आगाही मुहिम है? वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी कर दी है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें चंद माह से मुसलसल कम हो रही हैं, लेकिन वो चीज़ें सस्ती नहीं हो रही हैं जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से महंगी हो जाती हैं। क्या ये हुकूमत की नाअहली है? अपने मेहमानों का तारुफ कराई देती हूँ। हमारे साथ मौजूद होंगे जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, और इसके साथ साथ अमीर अब्बास हमारे साथ मौजूद होंगे। सिद्रा इकबाल भी हमारे साथ मौजूद होंगी। अनीका निसार ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, और तजियाकार रजा रोमी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। नाज़रीन, अपने इस सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो गई है। सिर्फ आज के दिन में अब तक 60 अमवात हो चुकी हैं, जबकि 3000 के करीब नए केसेस सामने आ गए हैं। इसी तरह वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को एक भेजी गई समरी में ये इंकशाफ हुआ है कि लाहौर में कोरोना ख़तरनाक हद तक फैल गया है और अब से शहर का कोई भी इलाका महफूज नहीं है। हमारा आज का सवाल है कि क्या पाकिस्तान में मुकम्मल लॉकडाउन नागुज़ीर हो गया है? अमीर अब्बास, आप कहिएगा। देखिए शाइस्ता, मुकम्मल लॉकडाउन किया था जब प्राइम मिनिस्टर ने सबसे पहले कोरोना का मामला जब शुरू हुआ और पाकिस्तान में इस हवाले से इकदाम उठाए गए, तो उस वक्त सबसे पहले मुकम्मल लॉकडाउन था। और ये इस पे बहस हो सकती है कि वो मुकम्मल लॉकडाउन कामयाब था या नहीं था, लेकिन मुकम्मल लॉकडाउन था। अब वो 2 हफ्ते या 3 हफ्ते का जो लॉकडाउन था, उसके बाद फिर वो स्मार्ट लॉकडाउन हो गया, वो सॉफ्ट लॉकडाउन हो गया, वो ईजी हो गया। तो तकरीबन मजमूई तौर पे आप कह सकती हैं कि 2 महीने तक पाकिस्तान में लॉकडाउन की सूरत हाल थी और कारोबार पाकिस्तान में बंद थे। दफातर पाकिस्तान में, अब बहुत सारे दफातर में लोग नहीं जा रहे थे, लोग घरों से काम कर रहे थे, ट्रांसपोर्ट बंद थी, रेलवे का निज़ाम बंद था, जो डोमेस्टिक एयरलाइंस थी वो बंद थी। तो जिसे आप कह सकते हैं कि कमो बेश लॉकडाउन मुकम्मल ही पाकिस्तान में रहा है। अच्छा, अब इससे ज़्यादा लॉकडाउन आप मुकम्मल जारी नहीं रख सकते थे, क्योंकि दुनिया के तमाम ममालिक के अंदर लॉकडाउन को आसान कर दिया गया है, बल्कि बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जिनमें लॉकडाउन मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिया गया है। आप देखिए, मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी को भी खोल दिया गया है हिफाजती तदाबीर के साथ। इसके अलावा काफ़ी अरसे के बाद पॉप फ्रांसिस जो हैं, उन्होंने अपनी जो उनकी मखसूस खिड़की है जिसमें आके वो खिताब करते हैं अपनी मसीह बरादरी से, उन्होंने आके वहाँ पे खिताब किया है। तो जो समाजी सरगर्मियाँ हैं, जो मजहबी सरगर्मियाँ हैं, जो खेलों की सरगर्मियाँ हैं, जो बाकी दीगर माशरती सरगर्मियाँ हैं, वो पूरी दुनिया में अब खुलना शुरू हो गई हैं। अब ये मुमकिन नहीं है कि आप दोबारा से इसको अंडू करें और फिर से आप एक मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ चले जाएं। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि आप, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हफ्ते में 2 रोज़ के लिए मुकम्मल लॉकडाउन होगा, ये हो सकता है कि 2 रोज़ के बजाय आप उसको 3 रोज़ कर दें और आप 4 दिन मुकम्मल सरगर्मियाँ जारी रखने दें। कुछ जिस तरह इस्लामाबाद के अंदर यहाँ पे जो इंतज़ामिया है उसने मास्क के इस्तेमाल के ऊपर सख्ती शुरू कर दी है। इसी तरह के कुछ कानूनी इक़दाम हैं वो उठाए जा सकते हैं। कुछ और जो आगाही की मुहिम है उसको मज़ीद मौसर बनाया जा सकता है। ये वो तरीका है जिसके ज़रिए से आप सर्वाइव कर सकते हैं। अभी कल तक जितने भी साइंटिस्ट हैं दुनिया के, वो कल तक इस गूमगू की कैफियत में थे कि क्या ये जो वायरस है इसकी वैक्सीन 2021 के आखिर तक आएगी या नहीं आएगी। कोई हतमी तौर पर ये नहीं कह पा रहा कि ये 2021 के वस्त में आएगी या आखिर में आएगी। तो अभी हम इस वक्त खड़े हुए हैं जून 2020 में। तो अगर ये आज से 1 साल के बाद भी आए तो कब तक हम ये सवाल उठाते रहेंगे अपने प्रोग्राम्स में कि जी लॉकडाउन क्यों नहीं किया जा रहा, लॉकडाउन नागुज़ीर है कि नहीं है। तो कोई गारंटी है इस बात की कि 1 साल लॉकडाउन कर देने से भी क्या वबा ख़त्म हो जाएगी, या 1 साल लॉकडाउन कर देने से ये 22 करोड़ लोगों को बिठा के कौन खिलाएगा, कारोबार कैसे चलेगा। जो लोग बहुत बड़ी तादाद में जो लोग
पाकिस्तान से बाहर से वापस पाकिस्तान आ रहे हैं बेरोजगार होकर, वो कह रहे हैं अब हमारी हुकूमत से ओवरसीज पाकिस्तानी के भाई हमें रोजगार दो। जो यहां पे रह रहे थे हम उनको रोजगार देने के काबिल नहीं है, जो बाहर से बेरोजगार होकर आ रहे हैं वो कह रहे हैं हमें रोजगार दो। तो बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है ये, कोई इतना एम्पिरिकली आप नहीं कह सकते हैं किसी एक चीज के ऊपर कि ये कर देंगे तो सब ठीक हो जाएगा। इसके लिए आपको मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी बनानी है, जिसमें लॉकडाउन भी शामिल है, जैसे आज उन्होंने कह दिया 2 दिन होगा, और बाकी चीजें जिनका मैंने जिक्र किया वो भी साथ चलाना होगा। ठीक है, यानी अगर लॉकडाउन नहीं भी होता मुकम्मल तौर पर तो भी सूरत हाल जो है वो बेहतर की जा सकती है आपके ख्याल में? जी बिल्कुल। ठीक है, सिद्धा इकबाल साहिबा आप क्या कहेंगी? जैसा कि हम देख रहे हैं कि कोरोना के जो मरीजों की तादाद है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है और अमवात की तादाद में भी इजाफा होने में आ रहा है, तो आप क्या समझती हैं कि क्या पाकिस्तान में मुकम्मल लॉकडाउन होना चाहिए अब या नहीं? शाइस्ता, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए। सबसे पहले मैं गुफ्तगू का आगाज़ इस बात से करूँगी कि अगर हमें ये शुबा है कि ये जानलेवा या मोहलिक नहीं है ये बीमारी, तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी होगी, लेकिन वो मेरे ख्याल में आपके अगले हिस्से में आएगी ही बात। सो इट इज़ फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कि हमें अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए अपने आप पे पाबंदी आयद करनी चाहिए और एहतियाती तदाबीर को अपनाना चाहिए। अब आपके सवाल की तरफ आते हैं तो रियासत का किरदार, एक अभी हाल ही में मैंने एक पेपर पढ़ा तो उसमें बात ये की जा रही थी कि 2 तरह से हम रोल्स को देखते हैं। एक ये कि रियासत का किरदार क्या प्रेडिटरी है, यानी एक शिकारी की तरह है कि लोग कोई गलती करें तो उन पे जुर्माना आयद किया जाए, उनको गिरफ्तार किया जाए, उनको सज़ा दी जाए। जिस तरह के हम बार बार ये कह रहे होते हैं कि ये कौम सिर्फ डंडे की बात सुनती है, आप डांट दबट करके ज़ोर ज़बरदस्ती करके ही इनसे बात मनवा सकते हैं। उसी ज़मरे में आपका ये सवाल आता है क्या लॉकडाउन कराना ज़रूरी है या नहीं। मेरे ख्याल में जिस मॉडल की तरफ हमें बढ़ना चाहिए जब हम रियासत मदीना की भी बात करते हैं वो है कि एक रियासत का किरदार एक पेरेंटल कैटेगरी में, एक रोल में होना चाहिए, यानी एक वालिदैन की तरह आप अपने बच्चों को आगे ही दें, उनकी रहनुमाई करें और उनकी वेलबींग को लुक आफ्टर करें। इस वक्त हमें बिल्कुल ये नहीं समझना चाहिए, और मेरे ख्याल में ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब शुरू ही से मुकम्मल लॉकडाउन के हामी नहीं थे। वो देख सकते थे कि अगर रियासत का रोल एक वालिदैन की तरह का रहनुमाई वाला है तो बहुत ज़्यादा लोग, ख़ास तौर पे जो डेली वेजर्स हैं, वो शदीद मुश्किल में आ जाएंगे, और हमेशा उन्होंने उन्हीं के प्लाइट की बात की। लेकिन जब तेज़ी से ये नंबर बढ़ रहा था, जब हमारे पास सिचुएशन काफ़ी अनसर्टन थी, और ख़ास तौर पे रिलीफ की अगर बात की जाए कि अगर लोगों को लॉकडाउन कर दिया जाता तो घरों तक खाना कैसे पहुँचाते, रिलीफ कैसे होता, बाकी रोज़मर्रा के मामूलात कैसे चलते, अब मुझे लगता है कि 3 माह गुजर जाने के बाद हुकूमत के पास इसके बारे में एक मुकम्मल लाए अमल, एक ख़ास तौर पर यानी काफ़ी हद तक एक सुलझी हुई हिकमत अमली मौजूद है। तो लॉकडाउन लगाना उनके लिए मुश्किल नहीं है, लेकिन लॉकडाउन लगाने के लिए ये एक नी जर्क रिएक्शन नहीं हो सकता। इसके ऊपर आपको कुछ मॉडलिंग करनी पड़ती है, कुछ नंबर्स को देखते हुए आपको ये करना पड़ता है। अगर आपको याद हो, जब हम मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ गए थे तो कहा यह जा रहा था कि 25 मई तक पाकिस्तान में तकरीबन 50,000 से ज़्यादा के करीब, बल्कि 25 अप्रैल की बात की जा रही थी कि उस वक्त तक तकरीबन 50,000 कोविड पॉजिटिव्स हो जाएंगे। हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नंबर्स पहले से बहुत कंटेन्ड हैं, यानी जो हमारे वर्स्ट केस सिनेरियोज थे हम उस तक नहीं पहुंचे हैं। और आज सुबह ही अगर मैं वलीद इकबाल साहब जो मेरे शो में मौजूद थे उनको कोट करूं कि पाकिस्तान में देखिए सबसे बड़ा खदशा हमें क्या था, अगर बहुत ज़्यादा नंबर्स में कोविड-19 पॉजिटिव पेशेंट्स आ जाते हैं, कोरोना पेशेंट्स आ जाते हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारा हेल्थ केयर का निज़ाम, हमारे हस्पताल बिल्कुल बैठ जाएँ और इस बोझ को बर्दाश्त ना कर सकें। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जब हमारे ये हाईएस्ट पीक, यानी हमारे पास जो इस वक्त के नंबर्स हैं 70,000 से तजावुज़ कर गए हैं, लेकिन पाकिस्तान की हेल्थ केयर की अगर बात की जाए तो हमने सिर्फ इसको 24% इस वक्त तक इस्तेमाल किया है। फिर इसके बाद इन चीज़ों की तैयारी करते हुए कि कहीं कोविड-19 पेशेंट्स बहुत ज़्यादा ना हो, तकरीबन 1800 वेंटिलेटर्स सिर्फ कोविड-19 पेशेंट्स के लिए स्टैंड बाय पे रखे गए, और उसमें से सिर्फ इस वक्त 124 को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो अगर हम इसको कहें कि लॉकडाउन करना नागुज़ीर, मैं नहीं समझती कि लॉकडाउन की इस हद तक ज़रूरत है। हम एक स्मार्ट या सॉफ्ट लॉकडाउन की तरफ जा सकते हैं जिसमें पाबंदियाँ बिल्कुल हों, जिसमें हमारे जो वर्किंग आवर्स हैं वो कंटेन्ड हो, लेकिन रोज़मर्रा की मामूलात की तरफ हमें आहिस्ता आहिस्ता आना पड़ेगा। लेकिन इसमें सबसे बड़ी जिम्मेदारी बहैसियत शहरी, बहैसियत कारोबार, किसी भी कैपेसिटी में अगर देखें, इदारों की हैसियत से भी देखें, तो हमारी अपनी बनती है कि हम SOPs को फॉलो करें। ठीक है, यानी आपका कहना यह है कि स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ हम जा सकते हैं। अनीका, मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए आप क्या समझती हैं कि मुकम्मल लॉकडाउन का मॉडल हमें अपनाने की ज़रूरत है या नहीं? देखिए, मुकम्मल लॉकडाउन कभी भी हल नहीं था, वो हल की तरफ एक कदम ज़रूर था।
मुकम्मल लॉकडाउन टाइम गेन करने को आपको एक मौका देता है कि आप अपने हेल्थ सिस्टम को इस काबिल बना लीजिए कि वो लॉकडाउन के बाद जो एक कोरोना वायरस के केसेस के अंदर इजाफा होगा वो उसके लिए तैयार हो। तो लॉकडाउन कभी भी एक सोल्यूशन नहीं था। लॉकडाउन का टाइम मेरे नज़र के अंदर अब गुजर चुका है। जितना लॉकडाउन हमने लगाया और जितना हम लोग अभी स्ट्रिक्टनेस कर रहे हैं कि हफ्ते के अंदर 2 दिन हम लोगों का कंप्लीट लॉकडाउन होगा, उसके बाद फिर एक्टिविटी हम लोगों ने महदूद कर दी, सयाहती मकामात को अब हम खोलने के बारे में बात कर रहे हैं। ये तमाम के तमाम वो इक़दाम हैं जो ऑब्वियसली हुकूमत ने कंटेम्पलेट किए हैं। लेकिन ये याद रखिए कि आप SOPs ट्रे में पकड़ा देते हैं आवाम को और आप ये समझते हैं कि ये कोई खाने की चीज़ है या स्वीट डिश है और आवाम उसको नोश करेगी और उसको मन्नोअन तस्लीम कर लेगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। ये एक ऐसा नेशन है, पाकिस्तान एक ऐसी कौम है जिसके बारे में ऑफ कोर्स हम लोगों को इसके डिसिप्लिन के बारे में बहुत सारे इबहाम हैं और हम लोग बहुत जगह पर डिसिप्लिन का फुकदान देखते हैं और कोरोना वायरस के अंदर भी यही हो रहा है। तो SOPs दे देना हुकूमत का काम था, उसने दे दिया, लेकिन उसकी इंप्लीमेंटेशन भी हुकूमत का ही काम था। जहां हम थोड़ा सा फुकदान देख रहे हैं, वो बाबा बुल्ले शाह कहते हैं 4 किताबां उतो लथियां नाले लथा डंडा, 4 किताबां कुछ ना कीतियां सब कुछ कीता डंडा। तो जब तक आप SOPs की इंप्लीमेंटेशन के लिए वो स्ट्रिक्टनेस नहीं लाएंगे तब तक मामला हल नहीं हो सकता। लॉकडाउन की तरफ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ हम लोगों को लिमिट जरूर कर देने चाहिए मामला। स्मार्ट लॉकडाउन का एक तरीकाकार हुकूमत अभी अपनाए हुए है कि जहां जिस जगह पर बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी कोरोना वायरस की केसेस की, वहां लॉकडाउन कर लिया जाएगा। उस एक गली को 2 गलियों को रोक दिया जाएगा या बंद कर दिया जाएगा, बाकी जगह को खुले रहना दीजिएगा। लेकिन ये याद रखिए कि हम यहाँ केसेस की बात कर रहे हैं। ये केसेस 5 लाख तकरीबन 61,000 के करीब टेस्ट के ऊपर मुनहसिर हैं। हमारे पास एक रिपोर्ट आज आई है जो कि चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के सामने रखी गई, जिसके अंदर रैंडमाइज टेस्ट सैंपलिंग और सैंपल टेस्टिंग की बुनियाद के ऊपर यह बताया गया कि जो अकेले लाहौर के अंदर लोगों की तादाद है कोरोना वायरस के केसेस की, एक्स्ट्रापोलेट करके इन सैंपल टेस्टिंग से वो 6 लाख से ऊपर है। ये एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है कि अकेले एक शहर के अंदर 6 लाख के करीब, चलिए आप इसको बहुत ज़्यादा एग्जैजरेटेड समझते हैं, आप इसको 50% कर ले, 3 लाख लोग अकेले लाहौर के अंदर कोरोना वायरस का शिकार है, आप उसको भी कर लीजिए, आप 25% पे ले जाए, 1.5 लाख लोग मान लीजिए, चलिए अगर आप इस रिपोर्ट को मन्नोअन तस्लीम नहीं करते। ये एक इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन है जिसको उसी तरीके से हैंडल भी करना होगा और इस हैंडलिंग के अंदर अवाम का हुकूमत के साथ एक कनेक्शन होना, एक रिलेशनशिप स्ट्रांग होना बड़ा ज़रूरी है और उसके लिए अवाम की तक पैगाम हुकूमत का पहुंचना बड़ा ज़रूरी है, जो कि मेरे नज़र के अंदर अभी नहीं पहुंच पा रहा। ठीक हो गया जनरल साहब, जो इकोनॉमी की सूरत हाल है वो सबके सामने ही है, लेकिन ऐसे में कोरोना भी एक हकीकत है। तो आप क्या समझते हैं, क्या मुकम्मल लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुकम्मल लॉकडाउन का वक्त तो जा चुका। जब कोरोना भी फैला नहीं था, शुरू में जब अभी तफ्तान से लोग आ रहे थे, वो वक्त था कि हमने जो एक ढीला ढाला लॉकडाउन किया, अगर वो बड़ा सख्त होता, उसकी इम्प्लीमेंटेशन ऐसी होती कि वाकई लोगों की मूवमेंट हम कंट्रोल करते, तो डेली वेजर भी उस वक्त उनके पल्ले कुछ इतना राशन, इतने जरूर वसाइल होते कि वो 14-15 दिन 20 दिन निकाल जाते। वो ढीला ढाला लॉकडाउन, इकोनॉमी तो वही रही, मुश्किलात वही रही, डेली वेजर्स का हाल भी वही रहा और खुलने के बाद भी अब उनके लिए कोई बहुत ज्यादा ऑप्शंस नहीं है, कोई इतना काम होता हुआ नजर नहीं आ रहा, बहुत सारे बेचारे बेकार फिर रहे हैं। तो अब तो बिल्कुल जुल्म होगा कि अगर आप मुकम्मल लॉकडाउन कर दें तो कोरोना भी फैल चुका है, उससे भी लोग मारे जाएंगे और साथ जो भूख से मारे जाएंगे वो अलग होंगे। और अब भी जो प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि हफ्ता और इतवार यानी 2 दिन आप लॉकडाउन कर दें, ये मेरा ख्याल है ये हाफ हार्टेड मेजर्स जो हैं इनका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि 2 दिन में आप लोगों को अगर बंद भी कर दें तो जो 5 दिन उन्होंने फिर आके तबाही फेरी होगी वो अपनी जगह पे है, आप उसका क्या करेंगे। तो हल तो अभी यही है कि आप जैसे अनीका ने बड़ा अच्छा शेर पढ़ा, मगर वो बदकिस्मती कि अनीका ने तो बाबा बुल्ले शाह पढ़ा है लेकिन वो पीटीआई में किसी ने नहीं पढ़ा हुआ। पीटीआई में तो बाबा बुल्ले की शायरी देखने का रिवाज ही नहीं है वहां पे। तो है डंडाई कि अगर आप इम्प्लीमेंटेशन के लिए सख्ती करेंगे तो फिर लाजमी बात है कि आप जो अवेयरनेस वैसे लोगों में नहीं आ रही वो मेरा ख्याल है सख्ती से आ जाए। जैसे सुनने में आया था कि मास्क ना पहनने पे 3,000 रुपया जुर्माना किया जाएगा। अभी आप ये देखिए कि दुबई में
انہوں نے کس طرح امپلیمنٹیشن کی. وہاں تھوڑی آبادی ٹھیک ہے کم ہے, لیکن رول آف لا رکھنے کے لیے انہوں نے اسی طرح کیا. لوگوں کو بڑے ہیوی فائنز کیے ہیں اور لوگ ڈر گئے, دبک گئے کہ جناب یہ جس نے فائن نہیں دیا اس کو اٹھا کے اندر بند کر. تو بات یہ ہے کہ اویئرنیس جو ہے وہ اگر لوگ خود حاصل نہیں کر رہے تو پھر تھوڑا ڈنڈے کے ذریعے ہی ان کو دے دی جائے, تاکہ کم از کم یہ جو ہمارا ہیلتھ کا انفراسٹرکچر ہے یہ ایسی صورتحال نہ ہو کہ یہ چوک ہو جائے اور پھر ہمیں سمجھنے لگے کہ ہم نے مریضوں کو رکھنا کدھر ہے. اور ان اینی کیس مریضوں کا ہونا ہماری اپنے لوگ ہیں, ہماری اپنی پاپولیشن ہے, ان کی تکلیف بھی تو میں سمجھتا ہوں قوم کے لیے ایک بڑی دکھ کی بات ہوگی کہ اگر لوگ سے مرنا شروع ہوں یا اس سے بیماری سے چارپائیوں پہ پڑ جائیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ حکومت کو اب اس طرف توجہ دینی چاہیے بجائے لاک ڈاؤن کے. لاک ڈاؤن کا قصہ میرا خیال ہے بار بار ڈسکس ہی نہیں ہونا چاہیے, یہ ختم کر دیں قصہ, کیونکہ لاک ڈاؤن اب کرنے سے وہ بالکل جو لوگ بیکاری پہ بیکار تھے وہ شاید باہر نکل کے کوئی تھوڑا بہت کام کر لیں, لیکن ان کے پاس جو بچت تھی, جو وسائل تھے وہ ختم ہو چکے ہیں. لہذا یہ لاک ڈاؤن ان کے لیے بالکل ایک عذاب ہوگا, اور ہوتا ہے جب ایسی صورت میں لوگ جب عذاب دیکھتے ہیں اور تنگ آ جاتے ہیں تو وہ ڈیفائنس پہ اتر آتے ہیں. آپ لاک ڈاؤن, اب امریکہ میں جو کچھ ہو رہا ہے کدھر گیا لاک ڈاؤن ان کا, تو لوگ سن ہی نہیں رہے کسی کی. اور یہی اگر سڑکوں پہ لوگ نکل آئے اور نہ سنیں, حکومت لاک ڈاؤن کا نعرے لگاتی رہے, لوگ اس کو ریسپیکٹ ہی نہ کریں, اس کو امپلیمنٹ ہی نہ کریں, تو آپ سوچیے کہ کیا حالات ہوں گے. تو بہتر یہ ہے کہ اس کا قصہ چھوڑ دیں. لیکن مجھے جو سب سے زیادہ حیرانی اور پریشانی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک وہ ٹائیگر فورس بنائی تھی, وہ کدھر گئی؟ وہ کیوں نہیں یوز ہو رہی امپلیمنٹیشن کے لیے؟ ان لوگوں کو کیوں نہیں یہ کہیں استعمال کر رہے؟ وہ اس کا اتنا چرچا, کئی اس میں پتہ نہیں کتنے لاکھوں روپیہ انہوں نے بنیانوں پہ بھی ان کو جو ویسٹ وغیرہ دی تھی یلو کلر کی, اس پہ بھی خرچ ہوا. ان کا کہتے رہے ٹریننگ بھی کی, لیکن ان میں سے کوئی بھی نظر نہیں آ رہا کہاں ہے. کیوں نہیں وہ نکلتے اویئرنیس, کیوں نہیں وہ چیک کرتے سڑکوں پہ یا ادھر ادھر, ان کو چیکنگ کے لیے کیوں نہیں استعمال کرتے؟ وہ دونوں کام کر سکتے ہیں. کسی کو راشن دینا ہے وہ بھی کام ہو سکتا ہے اور یہ چیکنگ کا بھی ہو سکتا ہے. اویئرنیس کیوں نہیں کریٹ کرتے وہ؟ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اس فیلڈ میں اویئرنیس کریٹ کرنے میں ہم نے دو ایک کام کیے ہیں. ٹیلی ویژن چینلز کو اشتہار دے دیا ہے, وہ چلتا رہتا ہے, یا ٹیلی فون آپ کسی کو کریں تو اس پہ کورونا کے بارے میں تقریر شروع ہو جاتی ہے. اب وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑھ کے اگر کوئی دیکھا جائے تو کسی قسم کی کوئی اویئرنیس کی ایفرٹ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے ٹائیگر فورس کو ہی لگا دیں, لیکن امپلیمنٹیشن کی طرف جو ایس او پیز ہم نے مقرر کیے ہیں اس کو لاگو کرنے کی طرف اب سخت رویہ اختیار کرنا ہوگا. اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر یہ لاک ڈاؤن وغیرہ تو اب میرا خیال ہے کام کی بات نہیں ہے, یہ نہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک, یعنی ایس او پیز کو اسٹرکٹلی فالو کرایا جائے لیکن لاک ڈاؤن نہ کیا جائے. رضا رومی صاحب, آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیے, یہ جو بحث ہے بڑی پرانی لاک ڈاؤن کی, میرے خیال سے 3-4 مہینے گزر گئے ہیں, اور یہ ایک لایانی اور بے معنی بحث ہے. کیونکہ جب لاک ڈاؤن کی بات کی جاتی ہے تو مستقل لاک ڈاؤن جو ہے اس کی طرف اشارہ نہیں ہوتا. وہ حل بھی نہیں ہے کسی بھی ملک کے لیے, اور کہیں بھی وہ نہیں چل پایا. ہر ملک جو ہے جہاں جہاں کرونا وائرس کی شدت تھی انہوں نے لاک ڈاؤن کیا, کچھ عرصے کے لیے کچھ اقدامات اٹھائے, لوگوں کو اویئر کیا, ہیلتھ کے نظام کو بہتر کیا اور لاک ڈاؤن ختم کیا. ہمارے ہاں پہلے دن سے ہی اس کے اوپر ہے کہ نہیں ہونا چاہیے, جبکہ ہو بھی رہا ہے. اور اس کی وجہ سے جب لاک ڈاؤن تھا تو تب بھی وہ مؤثر نہیں تھا, اور جب لاک ڈاؤن کھل چکا ہے تو اب اس کے اثرات اور خطرات سب کے سامنے ہیں. تو وہ شعر ہے نا کہ نہ ہی خدا ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے. تو ہمارا معاملہ یہ ہو گیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جس شدت سے اور تیزی سے یہ وبا پھیل رہی ہے, اور اعداد و شمار یہی بتاتے ہیں کہ دیکھیے ابھی 0.02% بھی آبادی کا ٹیسٹ نہیں ہوا پورا, اور اگر 1% کے بھی ٹیسٹ ہو جائیں تو اس سے بھی کچھ ملتا ہے. تو جو اعداد و شمار ہیں وہ مس لیڈنگ ہے. اور صرف پاکستان نہیں, بہت سارے ترقی پذیر ممالک میں اور ہمارے پڑوس میں بھی ہندوستان, بنگلہ دیش کی بھی یہی اسٹریٹجی ہے کہ کم سے کم ٹیسٹ کیے جائیں اور کم سے کم نمبر آئیں, کیونکہ حکومتیں جو ہیں وہ سیاسی بیکلیش سے گھبراتی ہیں یا وہ یہی بتانے کی کوشش کرتی ہیں کہ سب اچھا ہے. سوال یہ ہے کہ آئین پاکستان کے مطابق جو لوگوں کی جان ہے اس کا تحفظ ذمہ داری ہے حکومت وقت کی. یہ ریاست کا ایک کانٹریکٹ ہے لوگوں کے ساتھ. اس لیے صحت عامہ جو ہے اور لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ اولین ترجیح ہونی چاہیے, اس کے بعد ساری باتیں بعد میں آتی ہیں.
اگر بہت سارے لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے اور چھن گیا ہے اور چھن جائے گا تو اس کی ذمہ داری کا بھی جو ہے وہ بھی گورنمنٹ کے کاندھوں پر آتی ہے. اس لیے ابھی جو صورتحال ہے اس میں کچھ اقدامات اٹھانے پڑیں گے. ابھی کوئی 2 دن کا ویکینڈ کا لاک ڈاؤن کا اعلان ہے, مگر جو 5 دن میں وبا پھیلے گی اس کا کیا ہوگا؟ دیکھیے ایک طرف تو یہ ہو رہا ہے, دوسری طرف میں دیکھ رہا تھا کہ شادی ہالز جو ہیں ان کو بھی کھولنے کی تجویز ہے, اور ریل بھی چل رہی ہے, ٹرانسپورٹیشن بھی چل رہی ہے, اجتماعات بھی ہو رہے ہیں. اور اس سے تو یہ جو وائرس ہے یہ تو بہت تیزی سے پھیلے گا. نہ تو یہ سمارٹ ہے اور نہ ہی یہ کوئی عقل مند پالیسی ہے. یہ ایک بہت بڑی گیمبل ہے, جوا جسے کہتے ہیں, کہ دیکھا جائے گا کچھ ہو جائے گا. کیونکہ پہلے ہمارے یہاں مسئلہ دو مسائل رہے ہیں, اور وہ پہلا مسئلہ تو یہ رہا کہ اس کی جو سیریسنس ہے اس کو جھٹلایا گیا. بہت سارے ٹاپ لیول سے, چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ میں ہوں, سندھ کے گورنر ہوں, دیگر لوگوں کے بیانات ہوں, انہوں نے کہا کہ یہ فلو ہوتا ہے, یہ ختم ہو جائے گا, یہ 1-2% لوگوں کو لگے گا, نوجوان بچتے رہیں گے, گرمی میں چلا جائے گا وغیرہ وغیرہ. اس سے لوگوں میں وہ اویئرنیس ہی نہیں پیدا ہوئی کہ جس سے وہ SOPs فالو کریں. جب لوگوں کے لیڈر اور وہ لوگ جو ذمہ دار پوزیشنز پر ہیں وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو لوگ کیسے اس کو سیریس لیں گے؟ نمبر 1. اور نمبر 2 کہ اس کے اوپر کوئی ایک نیشنل پالیسی کبھی بھی نہیں رہی. صوبوں کا پہلے تو مرکز اور سندھ کے درمیان جھگڑا ہوتا رہا. 1 مہینہ وہ جو ہے پروپیگنڈا دونوں سائڈز کرتی رہیں. وہ کہتے رہے کہ سندھ میں تو تباہی ہے, ہسپتال بالکل تباہ ہیں, اور یہ کہ جو سندھ کی گورنمنٹ کر رہی ہے وہ بالکل غلط ہے اور اس کو کسی طرح انڈرمائن کرنا ہے. پھر بالآخر وہ بھی لائن پر آگے, آخر صوبہ ہے, مرکز کے ساتھ چلنا ہوتا ہے, انہوں نے بھی پروپیگنڈا کیا. اور ایک کوئی قومی ہمیں اس میں یکجہتی اور وحدت نہیں دکھائی دی جو کہ اشد ضرورت ہوتی ہے اس طرح کی ایمرجنسی سچویشن میں. ابھی بھی موقع ہے کہ جو ہمارے فورمز ہیں, ایک تو نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی ہے وہ تو روز ملتی ہے, پھر ایک مشترکہ مفادات کی کونسل ہے, کونسل آف کامن انٹرسٹ آئین پاکستان کے تحت, جہاں پہ صوبوں اور مرکز کے درمیان اگر کوئی ڈفرنس آف اوپینین ہوتا ہے پالیسی کے اوپر, وسائل کے اوپر, وہ وہاں پر بیٹھ کر اس کو حل کیا جاتا ہے. کونسل آف کامن انٹرسٹ میں آپ کسی کو بھی بلا سکتے ہیں اور لوگوں کو بھی شامل کر سکتے ہیں. تو ابھی یہ سر جوڑ کر چاروں صوبوں کو اور مرکز کو بیٹھ کر ایک قومی لائحہ عمل بنانا ہوگا. بالکل بیٹھ کر قومی لائحہ عمل تو بنانا ہوگا رضا صاحب, لیکن آپ کیا مکمل لاک ڈاؤن کو سپورٹ کرتے ہیں؟ جی میرے خیال سے ایک مختصر عرصے کے لیے شاید یہ کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جہاں جہاں آپ دنیا بھر کے اگزامپلز دیکھ لیجئے, تقریباً میجورٹی ایسے ممالک کی ہے جہاں پہ یہ اس کی لہر کم ہو گئی ہے اور انہوں نے کسی حد تک قابو پایا ہے, اور وہ ایک لاک ڈاؤن سے ہی حاصل ہوا ہے. وہ اس طرح سے نہیں ہوا کہ آپ نے سب کچھ کھول دیا اور اللہ کے حوالے کر دیا لوگوں کو. اور یہ بات آپ کا پوائنٹ آ گیا, یعنی کہ آپ کا کہنا یہ ہے کہ ایک مختصر وقت کے لیے لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, لیکن باقی ہمارے تمام پینلسٹ کا کہنا یہ تھا کہ لاک ڈاؤن اب نہیں ہونا چاہیے بلکہ SOPs کو اسٹرکٹلی فالو کرانا چاہیے. ناظرین, پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ بڑھتے ہیں. ملک میں عالمی وبا سے ہر دن کے ساتھ لوگ متاثر تو ہو رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود کوئی احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کے لیے تیار دکھائی نہیں دے رہا ہے. حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد اکثر لوگ بالکل غافل ہو گئے ہیں اور اکثر لوگ یہ کہتے پائے گئے ہیں کہ پتہ نہیں کہ کورونا ہے بھی یا نہیں. ہمارا آج کا دوسرا سوال یہ ہے کہ کورونا کی موجودگی سے متعلق عوام میں شکوک و شبہات جو پائے جاتے ہیں, تو کیا آگاہی مہم غیر مؤثر رہی؟ جنرل صاحب دیکھیے, آگاہی غیر مؤثر سے زیادہ ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ انڈیویجول جب اپنی آنکھوں سے کوئی چیز دیکھتا ہے تو اس کو یقین آتا ہے. جب وہ دیکھ نہیں رہا کوئی چیز تو عموماً ہوتا یہ ہے کہ وہ شکوک و شبہات میں رہتا ہے. اب یہاں پہ مشکل یہ ہے کہ بہت سارے لوگ, میں ایک ٹیلی ویژن چینل پہ دیکھ رہا تھا کہ ایک خاتون باہر لوگوں سے, میرا خیال ہے ان کی رپورٹر ہوگی, وہ لوگوں سے پوچھ رہی ہے کہ جی لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نہیں, اور بہت سارے لوگ یہ جواب دے رہے ہیں کہ جی یہ حکومت جانے اور ان کا کام جانے. اب یہ کوئی جواب تو نہیں ہے. دوسری طرف ان سے پوچھا کہ آپ نے نماز پہنا ہوا ہے, باہر کیوں پھر رہے ہیں؟ وہ جی کیا کریں, کرونا یہ ایسے کرتے ہیں, کرونا کے در ہم نے تو نہیں دیکھا. اب یہ وہ مسئلہ ہے کہ کیا آپ ہر کسی کو جا کے ڈیڈ باڈیز دکھائیں؟
اسی لیے یہ میں کہتا ہوں کہ یہ ضرورت یہ ہے کہ لوگوں کو ڈیمانسٹریشن تو نہیں دی جا سکتی لیکن سختی تو کی جا سکتی ہے نا ان پہ. بالکل. ان کو زبردستی تو اس طرح مائل کیا جا سکتا ہے کہ آپ کسی کو فائن کریں, کیونکہ مشکل یہ ہے کہ اگر تو لوگ والنٹریلی ایک چیز کو ایکسپٹ کر لیں کہ گورنمنٹ جو کچھ کہہ رہی ہے, لوگ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے, تو وہ خود بخود اپنی جان کے لیے فکر مند ہوں گے. لیکن یہ بے یقینی کی جو کیفیت ہے اس میں وہ لوگ اس کو ہاف ہارٹیڈلی لیتے ہیں, پرواہ نہیں کرتے, اور یہی سمجھتے ہیں کہ ان کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے. اور پھر ویسے بھی سوشل میڈیا پہ اتنی زیادہ کنسپیریسی تھیوریز پھر رہی ہیں, بیماری تو حقیقت ہے, وہ تو سامنے ہے, لیکن ادھر توجہ زیادہ ہے کہ یہ کرونا کر کون رہا ہے, کیوں کیا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے میرا یہ خیال ہے کہ یہ جیسے ہم سیکشن 144 امپوز کر دیتے ہیں کسی بھی جگہ پہ, تو حکومت کوئی بھی چیز اس کے انڈر لاگو کر سکتی ہے قانوناً. لہذا اب یہ وقت ہے کہ آپ لوگوں کو, چونکہ آپ نے بہت دیکھ لیا 3-4 مہینے میں والنٹریلی لوگ فالو نہیں کر رہے, تو اب امپلیمنٹیشن کے جو مختلف ذرائع ہیں آپ کے, ان کو استعمال کریں تاکہ لوگ اس بے یقینی سے جو یہ چیلنج کر رہے ہیں, جو آپ کہہ لیجئے کہ اویئرنیس کی کمی ہے, یا لوگ یقین نہیں کرنا چاہتے, یا کنسپیریسی تھیوریز کی وجہ سے ہے, جس کی بھی وجہ سے ہے, ہمیں اب ان کو امپلیمنٹیشن ان سے کروانی ہے ان SOPs کی جو ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کے اور ان کی اپنی جانوں کے مفاد میں ہے. اس کے لیے سختی کی ضرورت ہے. صحیح, یعنی اس کے لیے سختی کی ضرورت ہے. امیر عباس صاحب, جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ عوام سیریس نہیں ہے, ایون کہ اکثر لوگ ہم لوگوں سے بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا واقعی کورونا ہے, یا یہ جو خبریں آپ لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں یہ ٹھیک ہوتی ہیں یا پھر جھوٹ ہوتا ہے. تو یہ جو شکوک و شبہات ہیں, ان کی کیا آپ سمجھتے ہیں وجہ ہو سکتی ہے؟ کیا جو آگاہی مہم حکومت کی جانب سے چلائی گئی وہ غیر مؤثر ہے؟ کیا سبب ہو سکتا ہے اس کا؟ اور چلائیں آپ کے نعرے, کرونا سے لڑنا نہیں, کرونا سے ڈرنا نہیں, لڑنا ہے, اور چلائیں گے. جب آپ نے آغاز ہی یہ کر دیا تھا کہ کرونا سے ڈرنا نہیں, لڑنا ہے, بھئی آپ لڑ کیسے سکتے ہیں اس سے؟ اور کون سا ملک اس سے لڑ کے کامیاب ہوا ہے؟ اور جو چیز ویزیبل ہی نہیں ہے آپ اس سے کیسے لڑ سکتے ہیں؟ ایک نہ نظر آنے والا جرثومہ ہے, آپ اس سے کیا لڑائی کر لڑ سکتے ہیں؟ آپ نے اس سے ڈرنا تھا, آپ نے مہم ہی غلط چلائی کہ کرونا سے ڈرنا نہیں, لڑنا ہے. تو اب آئیں لڑ لیں, 22 کروڑ لوگ نکل آئیں باہر تلواریں اور ذرا بختر پہن کے لڑ لیں آپ. تو شروع سے جو آپ نے نیریٹو دینا تھا وہ نیریٹو ہی غلط دیا. جو رضا رومی صاحب نے بات کی, بالکل انہوں نے بجا فرمایا اپنے پہلے سوال کے جواب میں کہ ہم نے اس کے اوپر جو پالیٹکس پلے کی ہے. دراصل دیکھیں, جو سیاستدان ہیں, جو حکومت ہوتی ہے, وہی کسی معاملے کو سنجیدہ کرتی ہے اور وہی کسی معاملے کو غیر سنجیدہ کرتی ہے. اسٹیٹ کے پاس ایک ٹول ہوتا ہے جسے کہتے ہیں سیکیورٹائزیشن. ریاست جس معاملے کو چاہے سیکیورٹائز کر سکتی ہے اور جس معاملے کو چاہے اس کو معمول کا معاملہ بنا سکتی ہے. جیسے آپ نے کسی زمانے میں دہشت گردی کو سیکیورٹائز کیا, اس کو دنیا کی ریاستوں نے اس ٹول کو استعمال کیا سیکیورٹائزیشن کو. ہماری ریاست نے اس کو سیکیورٹائز کرنا تھا کرونا کے معاملے پہ, اور ساتھ اپوزیشن کو اس کے اوپر حکومت کے ساتھ تعاون کرنا تھا. ہماری حکومت نے سندھ کے اندر پالیٹکس پلے کی, اور سندھ کی پارٹی نے اور PMLN نے ان کے خلاف پالیٹکس پلے کی, اور آج کے دن تک یہی ہو رہا ہے. یعنی آپ ایک معمولی سی شکایت ہے پیپلز پارٹی کی, بار بار وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پرائم منسٹر کو بلوچستان جانا یاد رہا, خیبر پختونخوا جانا یاد رہا, پنجاب جانا یاد رہا. بھائی کراچی کیا کوئی کٹ گیا آپ کے ملک سے, علیحدہ ہو گیا ہے کیا؟ کراچی کیوں نہیں آپ آتے؟ ویزا لینا پڑے گا آپ کو. تو جب یہ چھوٹی چھوٹی شکایتیں ہیں جس کے اوپر یہ پالیٹکس کرتے ہیں, شکایت بھلے بے جا ہو, کوئی پرائم منسٹر نے جا کے وہاں پہ کوئی کرونا کا ٹینٹ ماری دبا دینا, کراچی سے کوئی پھونک مار کے ختم نہیں کر دینا, لیکن ایک ان کے پاس جواز آ گیا, وہ اس پہ سیاست کر رہے ہیں کہ یہ وزیر اعظم تو ہمیں کچھ سمجھتے ہی نہیں ہے, اس کے لیے تو پنجاب اہم ہے, اس کے لیے تو خیبر پختونخوا. تو وہ بھی سیاست کر رہے ہیں, اور ہماری حکومت کے لوگ جب کراچی جاتے ہیں یہ بھی وہاں پہ سیاست کرتے ہیں. تو جو یہ سنجیدہ معاملہ تھا کرونا کا, جس کے اوپر آپ نے لوگوں کو آگاہی مہم کو جاری رکھنا تھا اور لوگوں کو احساس دلوانا تھا کہ یہ کتنی خطرناک چیز ہے, وہ معاملہ جو ہے وہ پالیٹکس کی نظر ہو گیا. تو میرا خیال ہے حکومت نے شروع میں ضرور اس کے اوپر اس حد تک کام کیا کہ پرائم منسٹر نے جیسے آج خطاب کیا کافی دن کے بعد, پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم وہ ہفتہ وار آ کے میڈیا بریفنگ دیتی تھی. بہت اچھا کام تھا. ماضی میں کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی پرائم منسٹر اور اس کی ٹیم کور ٹیم کے ساتھ آ کے وہ کسی ایشو کے اوپر, خیر اس طرح کا ایشو بھلے نہیں آیا, لیکن کبھی بھی کسی بھی ایشو کے اوپر کسی پرائم منسٹر نے اپنی کور ٹیم کے ساتھ آ کے ریگولر بیسس پہ قوم کو اعتماد میں نہیں لیا. یہ بہت اچھا کام تھا وزیر اعظم کا, لیکن اس کو مزید جو ہے وہ سسٹمیٹک کرنے کی ضرورت تھی. اور جو ٹائیگر فورس کا جنرل صاحب نے ذکر کیا, بھائی آپ
ٹائیگر فورس آپ نے عوام کے لیے بنائی تھی نا, اور آپ کا سوال ہے کہ عوام اس کو غیر سنجیدہ لے رہے ہیں, تو وہ ٹائیگر فورس کہاں ہے؟ جس ٹائیگر فورس کے لیے آپ نے تانے بھی سن لیے, لوگوں نے شیرو کی باتیں کر کے آپ کو ٹانٹ بھی کیا پولیٹیکلی, تو وہ ٹائیگر فورس کہاں ہے؟ آپ وہ عثمان ڈار صاحب جو ہیں جن کو ٹائیگر فورس کا ہیڈ بنایا تھا, وہ ٹائیگر فورس کا کس دن ٹائیگر فورس نکلے گی؟ کوئی 2025 کا کوئی پلان آپ نے, جب دوسری ویو آئے گی دنیا میں کسی وبا کی, اس کے لیے آپ نے ٹائیگر فورس تیار کی ہے؟ تو کچھ جگہوں پہ حکومت کی غلطی ہے, یہ سارا کچھ آگاہی مہم ہی کے زمرے میں آتا ہے. میرا خیال حکومت کو چاہیے کہ وہ اب اپنی آگاہی مہم کو زیادہ بہتر کرے, مساجد کا استعمال کرے, علماء کا استعمال کرے. آپ کے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جن تک ٹی وی کی ایکسس نہیں ہے, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن تک اگر ٹی وی کی ایکسس ہے تو وہ ٹی وی کو, جو میں اور آپ بات کر رہے ہیں, وہ ہماری بات کو کریڈیبل یا ریلائبل نہیں مانتے ہیں. وہ اپنے مسجد کے امام مسجد کی بات کو ریلائبل مانتے ہیں. وہ اپنے جس پیر کی یا جس مولانا صاحب کی وہ کی فالوئنگ میں ہے, وہ اس کو مناسب مانتے ہیں. تو یہ مختلف معاشرے کے جو انفلوئنشل طبقات ہیں, ان کو شامل کر کے اور لوگوں کو ڈرائیں, لڑائیں نہیں. جو لڑنا تھا آپ نے لڑ لیا, دیکھ لیا آپ کیا لڑ سکتے ہیں, اب ڈرائیں خدا را ان کو. ٹھیک ہے, یعنی واقعی میں ڈرنے کی ضرورت ہے. رضا رومی صاحب, کیا واقعی میں نیریٹو ہی غلط دیا گیا جس کی وجہ سے عوام سیریس نہیں ہوئی اس تمام صورتحال کو لے کر؟ دیکھیے بالکل, میں تو پہلے بھی آپ سے عرض کر چکا ہوں, جو پہلا میں وہ تھا سیگمنٹ. بات یہ ہے کہ امیر نے بالکل صحیح کہا کہ یہ جو کیمپین تھی اور یہ جو اپروچ لی گئی حکومت کی طرف سے, وہ کیجول تھی. اور میں اگر یاد دہانی کراتا چلوں, اور ظاہری بات ہے کچھ لوگوں کو ناگوار گزرے گی یہ بات, کہ ایک مقام پر تو یہ بھی وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ آپ کا اپنے سیلف بلیف ہونا چاہیے, یعنی کہ آپ کا اگر خود میں اعتماد اور ایمان ہے تو آپ کورونا سے نجات پا لیں گے. دیکھیے یہ سائنسی طور پر بھی بات ٹھیک نہیں ہے, مطلب بالکل غلط ہے صریحاً. اور دوسری بات یہ کہ یہ ایک غلط پیغام بھی دیتی ہے لوگوں کو کہ اگر آپ کا کچھ بہت ہی اندر مضبوط ہے ایمان اپنے اوپر یا اللہ تعالیٰ کے اوپر یا جو بھی ہے, تو آپ بچ جائیں گے. ٹھیک ہے, وہ بالکل مدد ہوتی ہے, ہم سب جو ہے دعا بھی کرتے ہیں, خدا کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں. لیکن جب ایک مہلک اور موذی وائرس جس نے دنیا بھر میں لاکھوں لوگوں کو اس وقت لقمہ اجل بنا دیا ہے, وہ صرف اپنی سیلف بلیف سے نہیں جاتا. اس کے لیے آپ کو لوگوں کو راغب کرنا پڑتا ہے, ان کو ترغیب دینی پڑتی ہے ماسک پہننے کی. دیکھیے آپ مجھے یہ بتائیے, آپ نے کتنی بار دیکھا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے خود ماسک پہنا ہو؟ وہ میٹنگز میں ابھی تک ماسک نہیں پہنتے. ٹھیک ہے, یہ میں بہت ہی میں نوٹ کرتا رہتا ہوں, میٹنگز ہوتی ہیں اس میں میں دیکھتا ہوں نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کی جو آتی ہے فوٹیج, اس میں باقی لوگوں نے پہنے ہوتے ہیں لیکن انہوں نے خود نہیں پہنا ہوتا. تو بات یہ ہوتی ہے کہ آپ لیڈ بائی ایگزامپل کرتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ایس او پیز فالو کریں گے تو پھر آپ خود ان کو وہ کر کے دکھائیے. دوسری بات ہے, آپ نے دیکھا کہ جب وہ کیش کی تقسیم ہوئی احساس پروگرام کے تحت, نادرا کے دفاتر کے باہر ہجوم لگ گیا, اگرچہ کہ اس وقت سو کال لاک ڈاؤن بھی تھا اور ہزاروں کی سینکڑوں کی تعداد میں کھچا کھچ جو ہے لوگ وہ پہنچے ہوئے ہیں. اسی طرح سندھ میں وہ سیاسی مقاصد کے لیے راشن کی تقسیم کے وقت بھی اور جگہوں کے اوپر بھی, اور سبھی نے کیا. میں صرف یہ ایک پارٹی کو نہیں کہہ رہا کہ وہ دکھانے کے لیے کہ جی ہم آپ کی مدد کر رہے ہیں. وہاں بھی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہوئی. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی شاید تقریب تھی سویرنگ ان کی, وہاں پر بھی ہم نے دیکھا وکلا, ججز, پریس والے سارے کھچا کھچ, وہ لان بھرا ہوا ہے, کوئی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہے, کسی نے ماسک نہیں پہنا, اگرچہ کہ اس وقت بھی سو کال لاک ڈاؤن ہونے والا تھا یا ہو گیا تھا. تو جب یہ آپ کی ریاست کے اہم ترین اعلیٰ عہدیداران کا کانڈکٹ ہے تو عام لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ بھیڑ بکریاں ہیں کہ خود آپ وہ نہیں کریں گے اور وہ کریں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں رضا صاحب کے لیڈ بائی ایگزامپل ہونا چاہیے. اچھا سیدہ اقبال صاحبہ, آپ اس پر کیا کامنٹ کریں گی؟ دیکھیں, میں شائستہ سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہوں گی, میں تمام لوگوں کی باتوں سے اگری کرتی ہوں. امیر کی بات بالکل صحیح ہے کہ جو نیریٹو, الفاظ کا جو چناؤ ہے, کمیونیکیشن کیمپین میں ہم نے بہت سارے گیپس چھوڑے. نہ صرف ہم نے گیپس چھوڑے, ہم نے بہت سارے انٹرسٹ گروپس کو آپس میں گتھم گتھا ہوتے ہوئے دیکھا. ہمارے یہاں بحث یہ چھڑ گئی کہ کیا باجماعت نماز ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, کیا مارکیٹس کو بند کریں یا نہ کریں, اسکول اگر بند ہو گئے ہیں تو اس میں آدھی فیس دی جائے گی یا پوری فیس دی جائے گی. دیکھیں جی, اس قوم کو نہ کرونا سے اتنا بڑا خطرہ
आया है, ना ही भूख से ये मर जाएगी अगर ये घर में रहती है। सबसे बड़ा मसला अगर इस कौम को है तो वो हमारी जहालत है जो हमें ले डूबेगी। ये कोई नई बात नहीं है। आप हमें आज आके बताइए कि खुदा ना खासा पाकिस्तान में सुनामी आने वाला है, समंदर में तूफान की कैफियत है, तो आधा शहर पहुंच जाता है साहिल समंदर सिर्फ उस तूफान को देखने के लिए। आप कल मेरे पास एक कल जी बिल्कुल कि उसको नोटिस किया जाए कि ये थ्रिल है। हमने अपना एक मिजाज बना लिया है। हमें कानून को तोड़ने में कोई काम अगर हमसे कहा जाए हमें थ्रिल महसूस होती है। हम यानी हमारे सामने अगर ट्रैफिक लाइट्स हैं, ट्रैफिक वार्डन आपको कह रहा है कि सही तरीके से जाइए, सही रास्ते से जाइए, आप उसको खड़े होकर चैलेंज करते हैं। दूसरा आपका दोस्त आपकी उसकी वीडियो बनाता है, आप उसको सोशल मीडिया पर डालते हैं, आपको हज़ारों लाइक्स मिलती हैं। जब तक कानून नहीं बनाया गया, हेलमेट पहनने का, हमने हेलमेट नहीं पहना, गाड़ी हम नहीं खरीदते हैं, महंगी से महंगी गाड़ी खरीदते हैं, हमें लगता है डेकोरेशन के लिए उस पर सीट बेल्ट लगाई गई है। तो इसी कौम के मिजाज को समझते हुए आप ये देखिए कि कल हमारे पास नोटिस आया पेमरा की तरफ से, उन्होंने फाइनली इस बात का नोटिस लिया है कि बहुत सारे क्वैक्स, बहुत सारे आपको जो तिब का और हिकमत का गलत इस्तेमाल करते हुए थॉट लीडर्स आपको मेन स्ट्रीम टेलीविजन पर नजर आ रहे हैं जो कोरोना का इलाज खरबूजे से कर रहे हैं। ये तो आपने कौम का मिजाज बनाया हुआ है। तो आप ये मत कहें कि एक आगही मुहिम टूटी है। इसमें सिर्फ और सिर्फ हुकूमत नहीं, हम सब का मिजाज है। इसमें हमारे तमाम अनफॉर्चुनेटली मजहबी जो रहनुमा शामिल हैं, इसमें उल्मा का हमने उस तरह इस्तेमाल नहीं किया, उनको अपने साथ नहीं मिलाया जैसे करना चाहिए। पॉलिटिक्स तो सिर्फ इसका एक एंगल है। और दूसरी बात, अमीर की बात से मैं बिल्कुल अग्री करती हूँ कि हम एक जज्बाती कौम तो हैं ही। हमें आपने कह दिया कि लड़ना है तो हमें लगने लगा ये कुदरती आफत जैसी कोई चीज़ है कि हम निहत्ते निकल जाएंगे। अगर खुदा ना खासा जैसे जलजला आ जाता है, मशीनरी नहीं होती, लोग हाथों से पत्थर उठाने लगते हैं, हमने उस तरह की लड़ाई समझ लिया इसको कि हम बाहर निकलेंगे, हम इसको चैलेंज करके दिखाएंगे। हमारे लिए इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। अगर अभी भी किसी शख्स को कोई शक व शुबा है, अपने इर्द गिर्द देखिए। पहले तो हम सुनते थे ना कि फलाना शख्स, एक नंबर, एक अदद व शुमार आ रहा था, 5000 का नंबर हुआ था तो आपको गली गली मोहल्ले मोहल्ले 10 बजे हमें अजान देते हुए लोग सुनाई दे रहे थे। आज 70,000 नंबर हो गया है तो चांद रात को लोग निकल के पीको दुपट्टे करवा रहे हैं। तो ये तो हमारा, हमने देखा कि पीको करवा रहे हैं लोग दुपट्टे, और ईद पर जो तैयारियां लोगों ने की। अनीका निसार साहिबा, आप इस पर क्या कमेंट करेंगी कि क्या वाकई जो हुकूमत की जानिब से आगाही मुहिम चलाई गई वो गैर मुअस्सर थी? देखिए, इसके अंदर आगाही मुहिम गैर मुअस्सर होने का सवाल यकीनन बनता है, इसलिए क्योंकि मैं ये उस तबके की बात नहीं कर रही जो कि पढ़ा लिखा नहीं है या जिसके अंदर उतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है। मैंने बहुत पढ़े लिखे लोगों से भी ये बात सुनी है कि कोरोना वायरस तो एक होक्स है, कोरोना वायरस जैसी चीज़ तो हमें नहीं अफेक्ट करेगी क्योंकि यहाँ कोई और वायरस है, वहाँ कोई। अपने दिमाग में उन्होंने बना लिया कि एक वायरस इधर है, दूसरा वायरस यूरोप के अंदर है, यूरोप वाला वायरस ज़्यादा खतरनाक है, हमारा वाला वायरस जो है वो कम खतरनाक है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जब तक आपको साइंटिस्ट से नहीं सुनाई देती तब तक आप उसको इस तरह से ना देखिए कि शायद आपके बचाव का एक रीज़न बन जाएगा। आगाही मुहिम बिल्कुल गैर मुअस्सर रही, इसलिए क्योंकि हमने अपने ही मुल्क के अंदर बहुत सारी मिथ्स जन्म लेते हुए देखी और उन मिथ्स को बस्ट करने के लिए कोई नहीं था, यानी उन झूठ को, उन अफवाहों को सही तरीके से उसके बारे में असलियत बताने के लिए कोई नहीं था। और मजे की बात यह है कि ये मिथ्स या ये अफवाहें सिर्फ और सिर्फ अवाम की लेवल तक नहीं बल्कि हुकूमत की लेवल तक थी। आपको याद होगा पीटीआई के एक बड़े रहनुमा, एक गवर्नर पंजाब, उन्होंने कहा गरारे करें गर्म पानी से, कोरोना वायरस जो थ्रोट के अंदर होगा वो चला जाएगा। उसके बाद फिर वजीर आजम इमरान खान साहब ने फरमाया कि गर्मियां आएंगी तो कोरोना वायरस ऑटोमेटिकली जो है खत्म होना शुरू हो जाएगा, कम होना शुरू हो जाएगा। ये वो अफवाहें थी जो अफवाहें सबसे टॉप की सीट से हम लोगों को ट्रिकल डाउन होते हुए आवाम तक नजर आई। आगाही मुहिम के साथ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, आप आगाही मुहिम करते हैं किसी चीज की, आप लोगों को बताते हैं कि ये बड़ी खतरनाक चीज है, लेकिन लोग जब किसी चीज की खिलाफ वर्जी करते हैं और आप उनको खुला छोड़ देते हैं, कुछ नहीं होता, ठीक है जो करना है करने दें, तो आवाम में एक तरह से एक परसेप्शन जाता है कि यानी मतलब ये है कि कोरोना वायरस इतना ज्यादा खतरनाक नहीं है क्योंकि खिलाफ वर्जी हो रही है और लोगों को कुछ नहीं कहा जा रहा। तो ये सिर्फ आगाही मुहिम डराने के लिए, असल में इतना बड़ा मसला कोई नहीं है, क्योंकि अगर बड़ा मसला होता तो उसके बारे में कोई अमली इकदाम किए जा रहे होते। अभी जनरल साहब ने थोड़ी देर पहले फरमाया कि लोग कह रहे हैं कि हमें तो नजर नहीं आ रहा कोरोना वायरस, बिल्कुल सही कह रहे हैं लोग, वाकई में ये कह रहे हैं हमें तो नहीं नजर आ रहा, लेकिन लोगों को ये भी बताया जाए कि लोगों को हवा भी नजर नहीं आती लेकिन जब चलती है तो महसूस होती है। इसी तरीके से कोरोना वायरस भी आपको नजर नहीं आ रहा लेकिन लग गया तो महसूस होगा। ठीक, यानी आप समझती हैं कि आगाही मुहिम जो है वो गैर मुअस्सर रही है? बिल्कुल।
ٹھیک ہو گیا. ہمارے تمام پینلسٹ کا کہنا یہی ہے کہ جو آگاہی مہم چلائی گئی وہ اتنی زیادہ مؤثر طریقے سے نہیں چلائی گئی. ناظرین پروگرام میں گفتگو کے سلسلے سے آگے بڑھائیں گے لیکن اس بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. وفاقی حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی ہے. یاد رہے کہ اس سے قبل فروری میں 7 روپے، مارچ اور اپریل میں 15 روپے کی کمی ہو چکی ہے، لیکن قیمتوں میں یہ کمی بھی مہنگائی میں کمی نہیں لے کر آ سکی ہے. ہمارا سوال یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل کمی کے باوجود مہنگائی کا کم نہ ہونا کیا یہ پی ٹی آئی حکومت کی نااہلی ہے؟ امیر عباس صاحب. ایک تو آپ کے ملک میں، مجھے نہیں پتا باقی ملکوں میں، فرینکلی آئی ڈونٹ نو، لیکن آپ کے ملک میں ہر مہینے پیٹرولیم پرائسز فلکچویٹ کرتی ہیں. اب آپ کے ملک میں ایسا میکنزم نہیں ہے کہ آپ ہر مہینے اگر پیٹرول سستا ہو گیا تو آپ فوری طور پہ ایک چیز کے اوپر اس کو اپلائی کر دیں اور اب چیزوں کو سستا کر دیں، اور اگلے مہینے جب وہ پیٹرول مہنگا ہوگا یا ڈیزل مہنگا ہوگا تو فوری طور پہ لوگ پرائسز بڑھا دیں. اچھا بڑھائیں گے تو کس ریشو سے بڑھائیں گے، کم کریں گے تو کس ریشو سے کم کریں گے؟ ایک تو کوئی میکنزم اسٹیٹ بنا نہیں سکی، اور دوسرا آپ چونکہ ہر مہینے فلکچویٹ کرتی ہیں پرائسز، اس لیے اس کو ریگولیٹ کرنا آپ کی کموڈیٹیز کے اوپر، یعنی کموڈیٹیز کی پرائس کو ریگولیٹ کرنا پیٹرولیم پرائسز کے ساتھ یہ امپاسبل ہے پاکستانی جیسی کرپلڈ سسٹمیٹک سٹیٹ کے اندر. تو یہ یا تو نا کہ کوارٹرلی آپ کے یہاں پرائسز فلکچویٹ کر رہی ہوں 3 مہینے کے بعد، 4 مہینے کے بعد، تو پھر شاید ممکن ہے کہ آپ کم از کم 3-4 مہینے پرائسز کو سٹیٹک رکھ سکتے ہیں. چونکہ ہر مہینے کم ہوتی ہیں، بڑھتی ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ یہ آسان ہے. کوشش ضرور ہونی چاہیے اس پر. ٹھیک. اچھا انیکا صاحبہ آپ کیا کہتی ہیں، جب مہنگائی ہوتی ہے پیٹرول بڑھتا ہے تو فوراً سے مہنگائی ہو جاتی ہے، لیکن جب قیمتیں کم ہوتی ہیں پیٹرول کی تو بقیہ چیزوں کے جو دام ہیں وہ کم نہیں ہوتے، تو کیا یہ حکومت کی نااہلی ہے؟ دیکھیں یہ حکومت کی نااہلی نہیں ہے، یہ ان لوگوں کی نااہلی ہے جن کے منہ کو حرام لگ چکا ہے اور وہ حرام کماتے رہنا چاہتے ہیں. کیونکہ جو ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت ذرا سی بھی اوپر جاتی ہے تو ہمارے یہاں ٹرانسپورٹر حضرات کو مسئلہ پڑ جاتا ہے کہ جی ہمارے تو کرائے نہیں پورے ہو رہے، ہمارے تو خرچے نہیں پورے ہو رہے، کرائے بڑھانے پڑیں گے. سبزی والے، پھل فروش، بڑے بڑے مال، ہر کوئی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں کہ جی دیکھیں جی پیٹرولیم کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہو گیا. ابھی پچھلے دنوں ڈالر کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہوا تھا، سب نے ہی قیمتیں بڑھا دی تھی کہ انڈائریکٹ امپیکٹ ہو رہا ہے. لیکن جب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں گرتی ہیں تو سارے کے سارے پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ نہیں جی ہمیں کیا پتا کہ اگلے، جس طرح ابھی امیر نے بھی کہا کہ اگلے مہینے بڑھ جائے تو ہم ابھی کم کر دیں، پھر ہمیں دوبارہ بڑھانی پڑے گی. یہاں حکومت نے ایک بات اچھی کی ہے اور ایک بات غلط کی ہے. وہ اچھی بات یہ کی ہے کہ جو ان کو سیونگ ہو رہی ہے پیٹرولیم مصنوعات کی عالمی قیمتیں کم کرنے کی وجہ سے وہ عوام تک ٹرانسفر کر دی ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میری نظر میں کرونا کے ٹائم پر یہ جو ایکسٹرا کشن مل رہا تھا حکومت کو، اس کشن کو بعد میں استعمال کیا جا سکتا تھا، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کیا جا سکتا تھا. کرپشن نہ ہو تو پھر یہ جو کشن ہے یہ بہت سارے کاموں کے اندر استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن آئی پرسنلی بلیو کہ حکومت کی نااہلی ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ لانے کے اندر اس حد تک ضرور ہے کہ وہ میک شور کرے کہ جو چیزیں مہنگی پیٹرولیم کی قیمتوں کی بیسس کے اوپر ہوتی ہیں ان کو کم کرے. لیکن ہر جگہ پر حکومت نہیں آ سکتی. کچھ جگہ پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں پروونشل گورنمنٹس کو بھی آنا پڑے گا اور کچھ جگہ پر کچھ اپنا بھی کانشنس ہوتا ہے، اپنا بھی ضمیر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن کہیں نہ کہیں کنٹرول تو گورنمنٹ نہیں کرنا ہوتا ہے نا اسے. بالکل بالکل ٹھیک ہو گیا، اتنی اس حد تک نااہلی ہے. ٹھیک ہے. سدھا اقبال صاحبہ آپ کیا کہیں گی؟ آپ کے سوال میں 2 حصے ہیں شائستہ. سب سے پہلے آپ نے کہا کہ قیمتیں کم کیوں نہیں ہوتی، تو اگر آپ کا اشارہ اس وقت کی جو حال ہی میں قیمتیں کم کی گئی ہیں، 7 روپے کم کی گئی ہیں، اس کی طرف ہے تو اس نے تو لاگو 1 جون سے ہونا تھا، یعنی آج کے دن سے. تو ابھی ہم اس کا فوری طور پہ امپیکٹ نہیں دیکھ سکتے، یہ راتوں رات یا سیکنڈوں میں اس کا امپیکٹ نہیں آتا. سدھا صاحبہ لیکن مسلسل کمی ہوئی ہے، پیٹرول کی قیمت میں مسلسل کمی ہوئی ہے، پچھلے مہینے بھی ہوئی، اس سے پہلے بھی ہوئی. if you will allow me, لیکن نااہلی جہاں پہ گورنمنٹ کی نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ جتنی برق رفتاری سے پرائم منسٹر صاحب نے اس بارے میں ٹویٹ کیا تھا کہ اب ہمارا ساؤتھ ایشیا میں سب سے سستا فیول پاکستان میں ملتا ہے، اتنی ہی برق رفتاری سے ان کی گورنمنٹ کو، ان کی ایڈمنسٹریشن کو یہ یقینی بنانا پڑتا کہ سپلائی ہو رہی ہے یا نہیں. آپ کو اگر میں بتاتی چلوں کہ یہ جو حال ہی میں نوٹیفیکیشن آیا جس کی بنیاد پہ 1 جون سے 7 روپے کم پیٹرولیم کی پرائس ہونی تھی، آج پورے ملک میں لمبی لمبی قطاریں دیکھی
देखी गई हैं, आधे से ज़्यादा पेट्रोल स्टेशंस बंद रहे हैं क्योंकि पीछे से प्राइवेट कंपनियों ने उनको फ्यूल सप्लाई किया ही नहीं है। तो कैसी कमी और कैसा फ़ायदा जब लोगों के पास पेट्रोल और ईंधन पहुंचेगा ही नहीं, तो आम आदमी पर उसी तरह की मुश्किल गुजर रही है। अब ज़रा आ जाते हैं बाकी तबकों पे। उन्होंने कहा है कि क्लियरली ये जो अभी हाल ही में लास्ट वाला जो हमारी यानी इसके अंदर कमी आई है वो सिर्फ और सिर्फ 1 महीने के लिए आई है। इसकी वजह से कीमतें क्यों नहीं कम होती? क्योंकि आपने कोई क्लियर डायरेक्टिव लोगों के लिए रिलीफ नहीं दिया। अभी भी हमारा स्मॉल एंड मीडियम साइज ट्रेडर, दुकानदार तबका बहुत ज़्यादा परेशान है। आपके सामने है ट्रांसपोर्टेशन पूरे पिछले 2 माह 3 माह बंद रही है, अभी तो वो अपने उस लॉसेस को ही इनकर कर पाएंगे। एक छोटी सी मिसाल आपको देती हूँ, इस वक्त जितना आम पाकिस्तान से बाहर एक्सपोर्ट होना था वो नहीं हो पाया, तो क्या हमें लगता है उसकी कीमत फौरी तौर पर मार्केट में कम हो जाएगी? अगर हो भी जाएगी तब भी आप उस नुकसान का खमियाजा नहीं कर पाएंगे। इट विल टेक सम टाइम। ठीक है, इट विल टेक सम टाइम। रज़ा रूमी साहब, आप क्या समझते हैं कि पेट्रोल की कीमतें मुस्तकिल कम हो रही हैं लेकिन महंगाई कम नहीं हो रही है, तो क्या ये हुकूमत की नाअहली है या नहीं? नहीं, देखिए, इसमें नाअहली तो नहीं कह सकते। उसकी वजह ये है कि महंगाई की जो मुहर्रिकात हैं वो सिर्फ पेट्रोल और डीजल की कीमतों से जुड़े नहीं हैं, उनमें और भी मुहर्रिकात शामिल हैं। और अभी तो वैसे भी जो माशी सूरत हाल है वो पेचीदा भी है, अबतर भी है। लेकिन ज़ाहिरी बात है ये कीमतें जो रिड्यूस करने से पेट्रोल की एकदम इम्पैक्ट नहीं होता। दूसरी प्रॉब्लम ये कि इन्फ्लेशन का एक बुनियादी असूल है कि जब प्राइसेस एक बार ऊपर चली जाती हैं तो उनको नीचे आना जो है वो करीबन नामुमकिन हो जाता है और बहुत हद तक जो है वो वहीं रहती हैं। तो इसलिए अब यही हमें देखना है कि किस तरह से पैदावार बढ़ाई जाए, रोजगार के मौके मुहैया किए जाएं, फिक्स्ड इनकम तबके की आमदनी बढ़ाई जाए, तो वहीं से कुछ उनका इन्फ्लेशन से गुजारा होगा। ठीक, सही। अच्छा जनरल साहब, आप इस पर क्या कमेंट करेंगे? देखिए, बात यह है कि कहने को जिम्मेदारी तो है हुकूमत की कि वो प्राइसेस वगैरह कंट्रोल करे, लेकिन मुश्किल यह है कि अभी आप मसलन पेट्रोल का ही सिद्रा बड़ी अच्छी बात कर रही थी कि पेट्रोल में जो भी मुश्किलात आ रही हैं, जब हुकूमत ने कीमत बढ़ानी होती है और समरी मूव करती है, बाहर पता लग जाता है लोगों को, वो उस दिन पेट्रोल पंप जो है वो पेट्रोल देना बंद कर देते हैं और अगले दिन आपसे ज्यादा कीमत चार्ज करते हैं क्योंकि आपको पीछे उन्होंने पेट्रोल नहीं दिया। और जब कीमत उसकी कम होती है, की कमी के सबब आपको ऑप्शन लेना चाहूंगी, आप समझते हैं कि क्या ये पीटीआई हुकूमत की नाअहली है? नहीं, नाअहली नहीं है, नेशनल कैरेक्टर की खराबी है। ये यहाँ पे प्रॉफिटेरिंग जो है वो लोग उसमें रमजान में नहीं बख्शते, तो ये तो जब अल्लाह ने उस वक्त गुनाहों को बख्शिश का कहा है उस वक्त आपको लूटने यानी ये नाअहली नहीं है। ठीक है, ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, इसी के साथ मुझे और मेहमानों को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।